एपिसोड 42 बाबे दहर। समाज शुरू होने में अभी 2 घंटे बाकी हैं। मैं 10 मिनट में कौन पहुंच रहा हूँ। लेडी को बिठा के रखें आप। सामने से एक बार फिर कुछ कहा गया। हसन ने हाथ उठाकर जैसे जुल्फ से माजरत की हो, फिर 3-4 मोटी मोटी गालियां देकर दूसरी तरफ अपनी बात समझाई। अब अगर 10 मिनट से पहले कोई कॉल आई तो बहुत बुरा होगा। काल काट कर वो जुल्फ की तरफ मुतवज्जे हुआ। इसकी कलाई पर जले का दाग और जख्म बहुत वासिया था। चेहरे पे अलबत्ता कोई जख्म नहीं थे, मगर चंद खराशे और मामूली चोटें थी जो शायद कई बार गिरने की वजह से लगी थी। हसन को इस वक्त जो बात तशवीश में मुब्तला कर रही थी वो जुल्फ की खामोशी थी। वो रोती तब भी सब ठीक ही होता। क्या परेशानी है जी? मुझे समझ नहीं आ रहा क्या करना है। सबराज मर रहा है और हम इस वक्त अपने अपने कामों पे लग गए हैं। क्या दुनिया हमारे लिए इतनी जरूरी हो गई है? अव्वल तो मुझे उम्मीद और दुआ है इसे कुछ नहीं होगा। दोइम, हमारे वहां खड़े रहने से वो जिंदा नहीं बच जाएगा। दोस्तियां कंफर्ट होती हैं, इन्हें बोझ समझेंगे तो जिंदगी अजाब हो जाएगी। इस वक्त इसके पास रहना हमारा फर्ज था। बिल्कुल था। अगर हालात नॉर्मल होते तो बिल्कुल फर्ज था। मेरी बात हुई है। शानदान को शाम 7 बजे निकलना है। वो इस वक्त अस्पताल में है। अगले 1 घंटे में जल्दान भी वहीं होगा। अगर हम सब वहां बैठे रहते तो कुछ हासिल नहीं होता जी। इसने सर को हाथों में गिरा दिया। गीले बाल चेहरे के तराफ में बिखर गए। हसन दुख से देखता रहा। वो जानता था सबराज इन 3 लोगों के लिए दोस्त था, मगर जुल्फ के लिए वो कुछ ज्यादा था। खानदान का पहला फर्द। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं मम्मी को क्या बताऊंगी। 7 दिन मैं अब अपनी जिंदगी के अगले 70 साल सुल्तान के साथ प्लान कर रही हूँ, तो मैं सुल्तान के साथ नहीं रहना? ऐसा नहीं है। वो इतने साल बाद आया है और मुझे लगता है जैसे दरमियान में कोई वक्त आया ही नहीं। सुल्तान आज भी मेरा सेफ जोन है। वो मेरी जिंदगी की कोई तब्दीली नहीं है। वो बस एक पजल है जो एक वक्त बाद आकर सही जगह जुड़ गया है। मोहब्बत की अजीब मंकत होती है। मोहब्बत करने वाले को समझ आ जाती है, बाकी दुनिया को कैसे समझाएं। तुम क्या चाहती हो? जाहिर है सुल्तान। इसने गर्दन उठाकर हसन को देखते हुए कहा। लेकिन मैं क्या करूं, किस तरह जाकर मना करूं? मुरव्वत भी कोई चीज होती है। मुरव्वत वक्ती होती है और मोहब्बत लाजवाब, जिसे वक्त, हालात, मसाइब गहना नहीं सकते। अब तुम्हें चुनना होगा जी। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, इसे मरवत में जाया मत करो। वो इतने तायदी समझदारी से कह रहा था। जुल्फ ने समझने वाले अंदाज में सर हिला दिया, कहा कुछ नहीं। हसन गहरी सांस भर कर रह गया। वो जुल्फ और जबराज की वाबस्ती से वाकिफ था। मैं जानता हूँ तुम इस वक्त जबराज के लिए बहुत परेशान हो। हम सब हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो इस वक्त वो मोटिवेशन भी है। हर काम निपटाकर हमें वापस इसके पास जाना है। जानती हो, वो यहाँ होता तो तुम्हारा मसला कैसे हल करता? हसन मुस्कुराया। जुल्फ भी इसके साथ मुस्कुराई। यहाँ मुस्कुराहट नहीं थी। वो मेरा हाथ पकड़कर ले जाता और मेरी मम्मी और बहनों के सामने जाकर कहता, इसको सुल्तान पसंद है और सुल्तान को ये, शादी में आप सब इनवाइटेड हैं, आगे आपकी मर्जी। वह जबराज के अंदाज की नकल करते हुए हंस हंस के बता रही थी। इसकी आंखों में नमी भी थी। वो तकलीफ जो इस वक्त अस्पताल के बेड पर लेटे हुए जबराज शहनवाज को महसूस हो रही थी, इससे कहीं ज्यादा तकलीफ इस वक्त इन 4 लोगों को हो रही थी। ये हमारे करीबी खुद तो जाकर नरम बेड पर लेट जाते हैं, पीछे हमें क्यों कांटों पर छोड़ देते हैं? जुल्फ के इसके घर छोड़ने के बाद ड्राइवर ने हसन सुल्तान को कोर्ट आकर छोड़ा था। सर पर पट्टी, बाजू पर नया प्लस्तर, चेहरे और हाथों पर जख्म। वो ताजा ताजा फिट कर आया हुआ लगता था। कई लोगों ने इसे धर्म भरी नजरों से देखा, कई ने हकारत और कई हंसकर चल दिए। आधे घंटे बाद वो अपने चैम्बर में था। इसके सामने इसका साथी वकील था जिस केस में इसका स्टैंड था। 10 मिनट बाद इन्हें अंदर बुलाया जाता, एक आखिरी गवाही ली जाती और केस हसन सुल्तान जीत जाता। इस वक्त मुल्क का सबसे हाई प्रोफाइल केस। मीडिया और सोशल मीडिया ने जिसके फैसले और हकाइक के लिए एक तूफान मचा रखा था, वो गवाही नहीं देना चाहती। हसन ऑफिस में यहां से वहां चक्कर काटते हुए समझ ठहर कर बोला, देखो, तुम जानते हो वहां क्या हुआ था। मैं जानता हूं वहां क्या हुआ था। हमारे खिलाफ जो वकील केस लड़ रहा है वो भी जानता था मौके वारदात पर क्या हुआ था। ये केस सिर्फ चंद सबूत और एक मजबूत गवाही पर टिका है।
अब अगर वो लड़की गवाही देती है तो केस हमारे नाम, लेकिन अगर वो लड़की कह रही है कि इस रोज वो खुद भी नशे में थी, तब भी केस हमारे नाम। हसन चुपचाप इसे देख रहा था। इस केस में एक अमेरिकन ब्लॉगर के कत्ल का मुअम्मा था, जो 1.5 साल पहले पाकिस्तान आई थी, और चंद ही दिन में इसे किसी पाकिस्तानी लड़के से मोहब्बत हो गई और वो इसके साथ रहने लगी। वो लड़का जस्टिस कामरान का बेटा था और लड़की की वापसी के ऐन 2 दिन पहले इसने लड़की के साथ ज्यादती की और फिर इसे कत्ल कर दिया। आलमी सतह पर इस मामले को जब उछाला गया तो लड़के की तरफ से अदालत में निकाहनामा और कुछ ऐसे सबूत पेश किए गए जिससे जाहिर होता था कि लड़की अपनी मर्जी के साथ इस ताल्लुक में रही थी। ज्यादती को अज़दवाजी ताल्लुक का नाम दिया गया और इसकी मौत की वजह डिप्रेशन का आला दर्जा, जिसमें इसने गले में फंदा डालकर खुदकुशी कर ली। हसन ने जोरे अव्वल से इस केस में जान तोड़ मेहनत की थी, दिन रात जाकर सबूत इकट्ठे किए और बिलाखिर इसे एक चश्मदीद गवाह मिला था जो केस के हर जाविये से वाकिफ थी। वो इस घर में कुछ दिन रहने के लिए आने वाली मुलाजिम के बाप के दोस्त की बेटी थी। 7 दिन कबल वो गवाही देने के लिए तैयार थी और अब 7 दिन बाद वो मुखालिफिन के साथ सेटलमेंट के लिए तैयार थी, या फिर इसे मजबूर किया जा रहा था। हसन कुछ कह नहीं सका। लड़की क्या कहती है? इसे भेजो मेरे पास। भेजना क्या है, मैं बता रहा हूं ना, इसे दूसरी तरफ से 1.5 करोड़ की रकम मिल रही है, इसकी जिंदगी बदल जाएगी। समझ जोर देते हुए बोला, तुम्हें कितने करोड़ मिले और मेरे लिए कितने साइड किए? बाजू सीने पर बांधे संजीदगी से पूछने पे समत के मुंह पर जैसे किसी ने थूक दिया हो, मगर वो हाथ से इसे पूछ गया। स्याही में गर्क लोगों पर जिल्लत असरअंदाज नहीं होती। वो एक अच्छा अमाउंट देना चाहते थे, लेकिन मैंने इन्हें बताया कि तुम ऊपर की कमाई नहीं करते। वो संभल कर बोला, और यकीनन मेरी ईमानदारी का सुनकर इन्होंने मेरी रकम भी तुम्हारे अकाउंट में डाल दी होगी और तुमने बगैर किसी हेलो हिज्जत के थाम भी ली होगी। जख्मी चेहरा, जख्मी लहजे में वो अपने सामने खड़े इंसाफ के रखवाले को देख रहा था, जिसके आगे नोटों की जितनी बड़ी गड्डी फेंको, गुलामी उतनी लंबी। ये पहली बार तो नहीं है हसन, तुम इतना ओवर रिएक्ट क्यों कर रहे हो? तुमने हर दफा सच्चाई चुन ली और मैंने मेरी राह। हम एक दूसरे के रास्ते में नहीं आए, फिर आज क्यों? हसन सुल्तान की रंगत फक हुई। क्या वो वाकई ऐसा करता रहा था? कितना अरसा, इसे अंदाजा नहीं हो सका। खैर, वो सब छोड़ो, अब मेरी बात सुनो। सर झटक कर कहते हुए समझ आगे आया, तुम यहाँ भी सच्चे और ईमानदार हैं। कोई झूठा गवाह नहीं पेश किया, कोई झूठा सबूत नहीं लाए, रिश्वत नहीं ली और खुद को बेचा भी नहीं। लेकिन अब जो जैसे हो रहा है इसे वैसे होने दो। 2 गोलियां बाजू में खाकर अब तुम्हें सुधर जाना चाहिए। वो कुर्सी पर आकर बैठा और हाथ मेज पर रख लिया। तुमने अपना केस मुकम्मल ईमानदारी से लड़ा है, तुम गवाह को भी लेकर जा रहे हो, और अब अगर वो वहां जाकर अपना बयान तब्दील कर रही है तो इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं। तुम एक बार फिर नॉन गिल्टी साबित हो चुके हो। बाकी दुनिया जो करती है इससे तुमने कभी काम नहीं रखा और ना अब रखना चाहिए। केस का फैसला आज इनके हक में आएगा, लेकिन कोई बात नहीं, हमने भी कमाया है और सोशल मीडिया पर ट्रेंड तो कर ही रहे हैं। ये बहुत है। इसने संजीदगी से हसन के पुरसोच चेहरे को देखा और इजाफा किया, ये बहुत है हसन, तुम गलत नहीं कर रहे, बाकी जो कर रहे हैं इन्हें करने दो। हसन सुल्तान आर्जगी से मुस्कुराया, अगर तुम ये बात 7 दिन पहले कहते तो मान लेता, अब नहीं मान सकता। गलत कर नहीं रहा तो गलत होने भी नहीं दूंगा। वो गवाह अगर सच नहीं बोलेगी तो मैं इसे कोर्ट में झूठा साबित करूंगा, और ये काम तो मुझे घुट्टी में मिला था। समझ इसे बेयकीनी से देखता रहा। आखिर तुम्हें तकलीफ क्या है? तुम कुछ वक्त के लिए ये क्यों नहीं प्रिटेंड कर सकते कि तुम अंधेरे में हो? मैं वही था, अभी रोशनी में आया हूं और अब एक लंबा अरसा यही रहने का मूड है। वो खुशगवारी से कहते हुए उठा, एक तो जज भी इन भुट्टो को बना देते हैं, सुनता तो है नहीं, बस थोड़ी मारता रहता है। फाइल्स उठाकर वो दरवाजे की जानब बढ़ा, एक चट्टी सी निगाह इस पर डाली। अगली दफा मैं वो केस लूंगा जिसमें जब कोई खूबसूरत लड़की हो, मैं इसे योर ऑनर नहीं माय ऑनर कहूंगा। तुम पछताओगे हसन, दुनिया बहुत बदल चुकी है, यहाँ तुम जैसों की जगह नहीं रही। ये कोई धमकी नहीं थी, ये तनबिया थी, जिस पर वो कान धरे बगैर बाहर निकल गया था। कोर्ट रूम की तरफ जाते हुए इसने आंखें बंद की। जहन पर एक मेहरबान चेहरे वाला आदमी था, इसका बाप, जो आज बहुत दिनों बाद इसके तस्वर में यूं मुस्कुराया था। हसन के दिल से बोझ उतर गया। वो अब दुनिया से एक लंबी जंग के लिए तैयार था। हाल
نکاح کی تقریب میں واپس آؤ تو کھانا لگ چکا تھا، سورج غروب ہونے میں بس کچھ ہی وقت باقی تھا۔ اسٹیج پر دولہا اور دلہن کا فوٹو شوٹ ہو رہا تھا، جس میں سلطان شوٹ کم کروا رہا تھا، زرخف سے خود کو شوٹ کروانے کے موقع زیادہ دے رہا تھا۔ وہ اس آدمی کے نخروں سے بیزار ہونے لگی تھی۔ سرمئی کامگار لباس کے ساتھ ہلکے گلابی رنگ کا دوپٹہ لیے، نفیس جیولری اور میک اپ میں ملبوس، حنزلہ اپنے موبائل پر کچھ دیکھ رہی تھی۔ سورج کی نارنجی کرنیں اس کے چہرے کا احاطہ کیے ہوئے تھی۔ وہ بار بار نظریں گھما کر کس کی موجودگی چیک کر رہی تھی۔ بلا مقصد موبائل پر انگلیاں چلاتے ہوئے اس نے گیلری کھول لی۔ تصویر نہیں، یادوں کا ایک ریلا تھا جو بہہ کر چلا آیا۔ یہ شاندان کی ایک تصویر تھی جس میں وہ چہرہ اٹھا کر اوپر دیکھ رہا تھا۔ ابھی وہ اس تصویر کے ماضی کو کھنگالتی کہ بالآخر اس شخص نے منظر عام پر آنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ سفید رنگ کی قمیض شلوار کے ساتھ گہرے بھورے رنگ کا کوٹ پہنے، بالوں کو سلیقے سے سیٹ کیے وہ اچھا لگ رہا تھا۔ کافی دن کی بڑی ہوئی شیف نے اس کی وجاہت میں اضافہ کر دیا تھا۔ وہ حنزلہ کو دیکھتے ہوئے اس کی سیدھ میں چلتا ہوا آ رہا تھا جب حسن نے درمیان میں ہی اس کا بازو پکڑ لیا۔ آرام سے بھائی، دیکھ کر چلو، یہی نکاح پڑھوا دو، وہ جھل کر کہہ رہا تھا۔ آس پاس کی کوئی خبر ہے نہیں۔ پہلے دور میں لوگ اپنی بیویوں کو بھی ایسے نہیں دیکھتے تھے جیسے تم اپنی منگیتر کو دیکھ رہے ہو۔ پہلے دور میں لڑکے اتنی بار ریجیکٹ بھی نہیں ہوتے تھے جتنی بار تم ہوئے ہو، اور اگر ہوتے تھے تو ایک رسی، ایک پھنکا، اللہ اللہ خیر سے اللہ۔ اپنا بازو چھڑواتے ہوئے مکتائے ہوئے بولا اور ایک بار پھر اسے دیکھتے ہوئے چلنے لگا۔ حسن کے انا پر بوٹ رکھ کے وہ آگے بڑھ گیا۔ میں یہاں بیٹھ جاؤں ملکہ؟ اس کی میز کے قریب رک کر دلکشی سے پوچھا۔ اس نے رکھائی سے منہ موڑ لیا۔ نہیں، تم یہاں کیوں بیٹھو گے؟ تم تو جاؤ، لوگوں سے ملو، کھانے کھاؤ، میں تو تمہیں آخر میں یاد آتی ہوں، وہ کاٹ دار لہجے میں بولی۔ شاندان سر کو نفی میں جھٹکتے ہوئے اس کے سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھا۔ آج کل کیا لکھ رہی ہو؟ ایک لکھاری سے شروعات اسی سوال سے ہوئی جس سے اکثر ہوا کرتی ہے۔ جیسے کہ تمہیں نہیں پتا، ناول لکھ رہی ہوں، بھیجا تھا نا پہلا ڈرافٹ۔ کوئی لکھاری اگر اپنی رائٹنگ کے متعلق کوئی بات بتائے تو اسے یاد رکھ لینا چاہیے، ورنہ وہ برا مان جاتے ہیں۔ تمہارا ناول کب مکمل ہوگا؟ حنزلہ نے آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ غصے میں نہیں تھی، تھکی ہوئی تھی۔ کسی رائٹر سے یہ نہ پوچھا کرو کہ اس کی کتاب کب مکمل ہوگی، کیونکہ اس کے اپنے فرشتوں کو نہیں پتا ہوتا۔ تم لوگوں کو اپنی کہانی کا کیسے پتا نہیں ہوتا؟ وہ ہر بار کی طرح حیران ہوا۔ جیسے تم سب کو یہ پتا نہیں ہوتا کہ تم کب مرو گے، تم کب کتنا کھاؤ گے، کب سو گے، کب باہر پڑھنے جاؤ گے۔ اس سب کا ایک رف سکیچ تمہارے پاس ہوتا ہے۔ اسے نیٹ کرنے اور اسے وجود میں لانے کے لیے وقت اور دماغ لگتا ہے۔ کب کتنا لگے گا یہ کسی کو علم نہیں ہوتا۔ لکھاری بھی عام انسان ہے، اپنے کرداروں کی دنیا کو وہ کتنا آگے لے جائیں گے یہ اسے پتا ہوتا ہے، لیکن کب انہیں ایک اختتام دے گا یہ اسے علم نہیں ہوتا۔ تم رائٹر کسی اور سیارے پر کیوں نہیں شفٹ ہو جاتے؟ آرام سکون سے رہنا مجبوری ہے۔ ہماری 10 نمونوں میں 4 ہمارے اچھے ریڈرز ہوتے ہیں، بس انہی کی خاطر ہم اس سیارے پہ آباد ہیں، ورنہ یہ دنیا ہمیں ڈیزرو نہیں کرتی۔ وہ ٹھنڈی آنکھ بھرتے ہوئے بولی۔ یار تم مجھ پر بھی ایک کردار لکھو نا۔ اس نے اب ایک نئی فرمائش کر دی، ہر لکھاری سے ہونے والی فرمائش۔ کردار اپنا آپ خود لکھواتے ہیں، گندی اولادوں کی طرح ڈھیٹ ہوتے ہیں، وہ ہماری نہیں چلتے ان پہ۔ وہ مزید بھی کچھ کہہ رہی تھی اور شاندانی سے سن رہا تھا۔ رائٹنگ حنزلہ کا عشق تھا اور شاندان کے لیے مقدم تھا۔ وہ لکھائی کی وجہ سے ملے تھے، قریب ہوئے تھے، جڑے تھے، اور رائٹنگ ان کے درمیان انکہے کو کہنے کا ذریعہ تھی۔ انہیں دیکھتے ہوئے، اسے سنتے ہوئے وہ غائب دماغ ہونے لگا، ماضی ذہن پر سوار ہونے لگا، منظر بدلنے لگا۔ ایک منظر تھا جس کی آنکھوں کے آگے بار بار آ رہا تھا، 6 ماہ قبل کا کوئی قصہ۔ کمرے میں اے سی کی کولنگ تھی۔ وہ چند دن قبل ہی اپنے ابائی شہر جمشورو آیا تھا، اور جمشورو مارچ اپریل میں بھی گرمی کے جوہر دکھاتا ہے۔ بستر میں بے خبر سوتے ہوئے اسے کوئی آواز ہتھوڑے کی طرح سر پر برستی ہوئی محسوس ہوئی۔ نیند میں ہی وہ یہاں سے وہاں ہاتھ مارتے ہوئے اپنا موبائل تلاش کرنے لگا۔ ذرا سی جدوجہد کے بعد موبائل اس کے ہاتھ میں آ گیا تھا۔ کسی غیر شناس نمبر سے کال تھی۔ اس نے اٹینڈ کر کے موبائل کان سے لگایا، آنکھیں بند تھی۔ ہیلو، مجھے سید شاندان سے بات کرنی ہے، نسوانی آواز تھی۔ سید شاندان ہی بول رہا ہے، فرمائے محترمہ، وہ نیند سے بوجھل آواز میں کہہ رہا تھا۔ تھوڑی دیر تک دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔
شاندان پر نیند کا غلبہ دوبارہ طاری ہونے لگا. بولے بیبی یا میں فون رکھ دوں؟ تھوڑی دیر بولتے رہو، تمہاری آواز آج اچھی لگ رہی ہے. وہ اپنے بستر پر پڑے پڑے ساکت ہو گیا. کوئی اگر اس کا دل اس انداز میں روکنے کی صلاحیت رکھتی تھی تو وہ صرف اور صرف حنزلہ احمد زئی تھی. کوئی اگر اسے ساکت کر سکتی تھی، اس کے دل کو ضرورت سے زیادہ رفتار سے دھڑکا سکتی تھی، تو وہ بھی حنزلہ احمد زئی ہی تھی. ہانی، یہ تم ہو؟ وہ دھیرے سے اٹھ کر بیٹھ گیا. آنکھوں میں کچی نیند کا خمار تھا، بال بکھرے ہوئے. اور کس کس کو اپنی آواز کی تعریف کرنے کا حق دیا ہے؟ شاندان یسیت سے مسکرایا. میں نے تمہیں بہت یاد کیا، مجھے لگا اب تم مجھے کبھی کال نہیں کرو گی. یہ 2 ماہ بہت مشکل تھے شاندان. تم جانتے ہو ہم نے کیا کیا دیکھا ہے؟ اس کی آواز بھاری تھی. شاندان چلنا میں خاموش رہا. نقصان دونوں کا ایک جتنا ہی ہوا تھا. میں نے کچھ لکھا ہے. وہ بہت دیر بعد بولی. کیا لکھا ہے؟ کہانی کیا ہے؟ وہ تکیا گود میں رکھے بیڈ کی پوچھ سو ٹھیک لگا گیا. لبوں پہ آنے والی مسکراہٹ غیر ارادی تھی. سماتے بے اختیار لمبی باتیں سننے کو تیار ہوئی. بابے دہر کا قصہ. کہیں میں تمہاری کہانی کا ہیرو تو نہیں؟ حنزلہ ہنسی تھی. شاندان نے نوٹ کیا وہ خوش تھی. نہیں، تم اگر ہیرو ہوتے تو لڑکے تم پر سلپ کرنے لگ جاتی، اور تم چاہتی ہو کہ صرف تم مجھ پر سلپ کرو. میں کروں یا نہ کروں، تمہارا فوکس لوز نہیں آنا چاہیے. 3 سال سے نہیں ہوا، اب کیا خاک ہوگا؟ اس نے پیر بستر سے نیچے اتارے، سلیپر پیروں میں اڑائے اور کمرے سے باہر نکل آیا. یہاں گرمی تھی لیکن زیادہ نہیں. وہ یوں ہی چلتے ہوئے کچن کی جانب جانے لگا. تم نے کیا لکھا ہے ہانی؟ پہلے یہ بتاؤ تم کہاں ہو، کر کیا رہے ہو؟ شاندان نے اپنے ہاتھ میں کافی کا جار دیکھا، ساتھ مسکرایا. کافی بنا رہا ہوں، کیونکہ میں نے ایک لکھاری سے پوچھ لیا ہے کہ وہ کیا لکھ رہا ہے. سننے کے لیے انرجی چاہیے ہوگی نا. تم مجھے کتنے اچھے سے جان گئے ہو. اچھا تو اب سنو. وہ بولنا شروع ہوئی تو بولتے چلی گئی. شروعات میں وہ 1-2 بار بولتے بولتے رکی تھی. الفاظ بے ربط ہوئے، مگر جب شاندان بغیر ٹوکے سے سنتا رہا تو اس کے لفظوں میں روانی آ گئی. وہ ہر 2 منٹ بعد بولتی تھی. یہ نہیں بتاؤں گی اسپوائلر ہوگا، اور پھر گھما پھرا کر وہی اسپوائلر بتا دیتی تھی. وہ ان 3 گھنٹوں میں مخصوص مسکراتا رہا. وہ اٹک جاتی تو اس کے لفظوں کو روانی دیتا. کہیں تسلسل غائب ہوتا تو وہ کوئی سوال کر دیتا. 3 گھنٹے بعد جب وہ خاموش ہوئی تب شاندان نے اگلے 5 منٹ میں اسے بتا دیا کہ کہاں جھول تھے، کہاں ریسرچ چاہیے اور کہاں اسے محنت کی ضرورت ہے. محبت ایک طرف، الفا ریڈنگ ایک طرف. اپنے کام میں وہ کافی پروفیشنل تھا. تم میرے الفا ریڈر بنو گے؟ گھر کی چھت پر صاف آسمان کو دیکھتے ہوئے اس نے سوال کیا. میں الفا ریڈر بن بن کر تھک گیا ہوں، اب مجھے ترقی چاہیے. اچھا پھر بتاؤ کیا بننا ہے؟ روزگر کا داماد. حنزلہ نے ہنستے ہوئے سر نفی میں ہلایا. تمہیں مجھ سے شادی کیوں کرنی ہے آخر؟ تم مجھے چھوڑ کر گئی تھی نا، اب شادی کر کے بدلہ لوں گا. ٹھیک ہے پھر کر لیتے ہیں. تم بدلہ لینا، میں ریویوز لیا کروں گی. خوب بنے گی جب مل بیٹھیں گے، خط بھی دو. ٹھیک ہے پھر بتاؤ اماں کو کب بھیجوں؟ تم سے شادی کر کے کیا فائدہ؟ پیری مریدی تویز دم یہ سب کام مجھ سے تو نہیں ہوتا. تمہارے لیے رعایت ہے، تمہارا مرید ایک ہی ہوگا. تویزوں پر اسے یقین نہیں، دم درود وہ خود کر لیتا ہے. یہ مرید بس مرشد کے دیدار سے خوش ہو جاتا ہے. حسن نے مسکراہٹ دبائی. تمہاری طرف گرمی بہت ہے، مجھے اتنی گرمی کی عادت نہیں ہے. میری ماں تمہارے لیے سارے گھر میں اے سی لگوا دوں گا. وہ کر رہا. تم تو غصہ بھی کرتے ہو، صاف صاف کہو تمہاری نیت ہی نہیں ہے. وہ جھل کر بولا تھا. دوسری طرف وہ کھلکھلا کر ہنس رہی تھی. ان کے درمیان ایک پہلی فون کال ضرور تھی، مگر آخری نہیں. وہ اپنی مصروف سی زندگی میں سید شاندان کے نام کا وقت نکال ہی لیا کرتی تھی. وہ جاب لیس آدمی اس انٹرویو کے بعد شاندان جاب سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا. نئی نوکری ڈھونڈتے ہوئے اسے اپنے دن کے معاملات کے متعلق بتاتا رہتا. اب کالز میں کوئی تیسرا بھی شامل ہو گیا تھا، شاندان کی اماں، جو اس سے موبائل لے کر حنزلہ سے لمبی چوڑی گفتگو کیا کرتی. اس کے واٹس ایپ پر مختلف ڈریسز اور جویلری کی تصویر بھیج کر اس کی پسند ناپسند کے متعلق شاپنگ کرتی رہتی. ان کے حساب سے لڑکا لڑکی راضی تھے تو بھلا اعتراض کسے ہونا تھا؟ ان کو یہ نہیں معلوم تھا کہ لڑکی کے گھر والے ان کے بیٹے کے خواہکار تھے، شامل تو لڑکی بھی تھی. خیر، وہ ایک بار پھر روز گڑ گیا تھا. اس بار انداز مختلف تھے. اس کے ساتھ کئی لوگ تھے، اس کی اماں، ابا، چچا اور پھپھو. وہ لوگ پہلے بھی آ چکے تھے.
आज शंतान को आने की इजाजत भी मिल गई थी। गाड़ी जबल खान के घर के बाहर आकर रुकी तो शानदान बाहर आया। अपने कमरे की खिड़की से बाहर देखती हंसला इसे देखकर मुस्कुराई थी। वो एक अजनबी से सनाशना, फिर इसका पसंदीदा खारी और इसका हॉस्टेज, वो इसका पसंदीदा मर्द आज इसकी जिंदगी का हिस्सा बनने वाला था। अंदर की तरफ जाते हुए शंदान लम्हे भर कर रुका। किसी एहसास के तहत इसने नजर उठाकर देखा तो वैसे खिड़की की ओट में वो नजर आई। निगाहें मिली, चेहरे पर मुस्कुराहट दर आई और फिर वो इसे खिड़की की ओट में हो गई। शंदान मुस्कुराकर सर झटकते हुए अंदर की ओर बढ़ गया। मेहमान खाने में रखे सोफे पर बैठे हुए इसे आज दोबारा से वो तहखाना याद आ गया था। इसकी दाएं और बाएं तरफ जब्बल और बहराम बैठे थे। एहन सामने वाले सोफे पे ईसा जिसे कांटदार निगाहों से घूर रहा था। बहराम इसे खाने की अशिया यूं पेश कर रहा था जैसे शंदान ने ना खाया तो इसी बात को तरजीह बनाकर रिश्ता तोड़ देगा। आज यहाँ आकर शंदान को यकीन हो गया था कि अगर शबराज शहनवाज ने जबल को मजबूर ना किया होता तो आज इसका रिश्ता यहाँ ना हो रहा होता। वो हर बात के जवाब में हूँ, हाँ, जी, अच्छा जी कह रहा था। गर्दन झुका रखी थी। जब जबल इसके कान के पास झुका, हमें तुम्हारी शराफत का यकीन आ गया है, गर्दन उठा लो, टूट जाएगी। शंदान ने गर्दन उठाई। इसे जिंदगी में पहली बार शर्म भी आई थी। ये काफी ऑकवर्ड सूरत हाल थी। मोबाइल पर बजने वाली ट्यून पर इसने मोबाइल जेब से निकाला। बहराम मोबाइल के अंदर घुसकर देख लेना चाहता था कि मैसेज करने वाला कौन है। सच शुक्र कि शंदान ने रुख तिरछा कर लिया। स्क्रीन पर ट्रेजर नामी कॉन्टैक्ट का मैसेज था। सफेद रंग में तुम काफी अच्छे लगते हो। शंदान ने चौंक कर आसपास देखा। मेहमान खाने में एक खिड़की थी मगर वो भी बंद थी। फिर वो इसे कहां से देख रही थी? तुम कहां से मुझे देख रही हो? क्यों बताओ? मुझे भी देखना है। तुम फिलहाल मेरे भाइयों को देखो और मैं तुम्हें देखूंगी। तुम इतने अच्छे दिखते हो, मुझे पहले क्यों पता नहीं चला? बाहर आ जाओ हानी, मुझे हंसी आ रही है। इसे वाकई हंसी आ रही थी। तुम तो शर्माते भी हो, ऐसे ज्यादा अच्छे लगते हो। शमदान ने मोबाइल से निगाहें हटाई। बेबसी से ईसा, बहराम और जबल खान को देखा, फिर मोबाइल को, और ढीले खंदों से एक पैगाम लिखा। तुम्हारे भाइयों को मेरी शराफत पर शोभा है या इनकी अपनी बहन मुझे हैरास कर रही है? इस रोज पिलाकर इन दोनों की बात पक्की हो गई थी, जिसमें एक बड़ा अमल दखल जबल खान का था और इससे ये अमल करवाने वाला कोई बेहद अजीज था। माजी की भूल भलाइयों से वो हाल में वापस आया तो हंसला इसे कुछ बता रही थी। शानदान की नजरें अब के स्टेज की तरफ उठी थी। हमारी बारी कब आएगी? वो स्टेज पर सुल्तान और जुल्खुफ को देखते हुए बोला, अभी नहीं, अभी तो मैं मेडिकल कर रही हूँ, फिर हाउस जॉब करूंगी, फिर स्लेपलाइजेशन, और फिर 3 साल बाद सोचेंगे। आसान लफ्जों में इसे ना कहते हैं बीबी। कितने ज़हीन हो तुम। आह, मैं तुम्हारी इसी जहानत को अडोर करती हूँ। शानदान ने कुछ कहने को मुंह खोला, फिर एक तरफ से आते बहराम को देखकर उठ खड़ा हुआ। एक तो ना मेरे सालों को सुकून नहीं आता। अल्लाह जाने इनको कैसे पता लग जाता है कि मैं इनकी बहन के साथ हूँ। इन्होंने तुम्हें रोका तो नहीं? इसने वो मुश्किल मुस्कुराहट दबाई। मोहतरमा, मैं रोजगार का तहखाना नहीं भूला, अभी सिर्फ बात पक्की हुई है। तुम्हारे साथ बैठने पर ये लोग मुझे कच्चा चबा जाएंगे। अल्लाह ने मेरे लिए ही ऐसे साले भेजने थे। वो जले कट्टे अंदाज में कहते हुए मेज छोड़ने लगा था। तुम मेरे भाइयों से जलते हो। बिल्कुल, मैं अपने इस मौकफ पे अब भी कायम हूँ कि काश तुम इकलौती होती। बड़बड़ाते हुए वो चला गया। हंसला हल्की सी मुस्कुराहट के साथ इसे जाते हुए देखती रही। शमदान इसकी जिंदगी का सबसे खूबसूरत बाप था, कंफर्ट किरदार, और हंसला के नाम के साथ इसका नाम सबसे खूबसूरत लिखाई। रोजगर की फिजाएं आजकल अमन और सुकून के पैगाम लिख रही थी। सितंबर के औले दिन थे। दिन में सर्दी का जोर कम होता लेकिन रातें यकबख्ता थी। पिछले 8 माह बेहद मुश्किल रहे थे। अव्वल तो लोग बरादरी मुश्तिल रही कि जबल खान ने इन लोगों को आजाद किया ही क्यों। इसके बाद गोली चलाने वाले लड़के के वालिदैन कोई 1000 दफा इसके घर के चक्कर लगा चुके थे, मगर ना वो इनका पता बताने को तैयार था और ना कोई माफी। जबराज शहनवाज के मामले में इसके असूल मुख्तलिफ थे। चंद दिन कबल इलाके में नए स्कूल की तामीर शुरू हो गई थी। खस्ता हाल अस्पताल की इमारत की मुरम्मत भी जारी थी। अपने कमरे में पलंग पर बैठे हुए वो मुख्तलिफ कागजात अलट पलट कर देख रहा था जब लाठी के सहारे मोहरें चलती हुई आई। इनके हाथ में दूध का गिलास था। जबल बरक रफ्तारी से अपनी जगह से उठा, इनके करीब गया
اور دودھ کا گلاس لے لیا۔ وہ اپنے فریبی وجود کو بمشکل اس کے کمرے تک لائی تھی اور اب تھک گئی تھی۔ کیا کرتی ہیں مورے، میں بچہ نہیں ہوں، خود لے سکتا ہوں، وہ خفقی سے کہہ رہا تھا۔ پھر ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں پلنگ پر لا کر بٹھا دیا، کاغذات سمٹ کر رکھے اور دوسری طرف سے ان کی گود میں آ کر لیٹ گیا۔ آنکھیں موند لی۔ سکون سا سکون تھا جو ہر اور پھیل گیا۔ حنزلہ کو اکیلے کیوں جانے دیا تم نے؟ اب بچہ نہیں لگتا، ماں اس کا منگیتر بھی ہوگا۔ وہ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے گویا ہوئی، تمہیں خود جانا چاہیے تھا۔ اماں، میرا صرف نام جبل ہے، ایسے پہاڑوں والا حوصلہ نہیں ہے کہ اس کی شادی میں مہمان بن کر جاؤں جہاں دلہا بن کر شرکت کرنی تھی۔ وہ بظاہر مسکرا رہا تھا مگر اس کا دل جانتا تھا مسکرانے کی یہ قیمت کتنی مہنگی ہے۔ آنکھوں سے ہر قسم کی چمک رخصت ہو چکی تھی۔ اکیلی کہاں ہے اماں؟ بہرام گیا تو ہے ساتھ۔ رک جائیں۔ آپ نے اس ویڈیو کو لائک کیا؟ نہیں کیا نا تو پلیز لائک کر دے، اور چینل کو سبسکرائب کیا؟ وہ بھی نہیں کیا ہوگا یقیناً، تو وہ بھی کر دے پلیز۔ اور اینڈ پہ کمنٹ کیا آپ نے؟ نظر آ رہا ہے آپ نے کمنٹ نہیں کیا، تو وہ بھی کریں تاکہ پتہ چلے یہ ویڈیو کہاں سے دیکھی جا رہی ہے۔ ٹیک کیئر، اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، ٹاٹا، بائے بائے۔